वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब जाएंगे। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है वज़ीर आज़म की सऊदी वली-ए-अहद और दीगर आला हुकाम से मुलाकातें मुतवक्के हैं। इक्तसादी और स्ट्रेटेजिक शराकतदारी, मईशत, तवानाई, दिफाई शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने पर बात होगी। वज़ीर आज़म फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के 8वें एडिशन में शिरकत करेंगे। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव इक्तसादी ताकत, पायदार मुस्तक़बिल के मौक़े फराहम करने वाला प्लेटफॉर्म है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ बरतानिया से अमरीका पहुँच गए। नवाज शरीफ के ज़ाती मौलिज डॉक्टर अदनान और हसन नवाज भी हमरा। नवाज शरीफ 4 रोज़ अमरीका में क़याम करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जुडिशल कमीशन का हिस्सा बनने का फैसला कर लिया। पार्लियामान के दोनों ऐवानों से अरकान नामजद करने पर इत्तफाक। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं बानी ने कहा जुडिशल कमीशन का बायकॉट ना करें, भरपूर हिस्सा लें। बानी ने जुडिशल कमीशन के लिए 2 नाम दे दिए, ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। जुडिशल कमीशन की तश्कील के लिए स्पीकर कौमी असम्बली ने हुकूमत और अपोजिशन से 2 नाम तलब कर लिए। सेनेट और कौमी असम्बली से 4 अरकान जुडिशल कमीशन के रुकन होंगे। जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, फेडरल शरीयत कोर्ट में जजेस की तकर्रियां करेगा। इशू है जिसकी जवाबदेही इन्होंने पार्लियामेंट्री पार्टी को दे दी है। पार्लियामेंट्री कमेटी और पार्टी की जो कमेटी है मेन बैठेगी, उसके बाद जो डिसीजन होगा वो लेके वज़ीर आज़म इमरान खान के सामने रखा जाएगा। पीटीआई के मुबैना तौर पर मुनहरिफ रुकन असलम घुम्मन ने शोकास को जवाब दे दिया। उमर अयूब ने कहा असलम घुम्मन की वजाहत बानी के सामने रखेंगे, उनकी मशावरत से फैसला होगा। जिन अरकान ने पार्टी से गद्दारी की उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। सलमान अकरम राजा कहते हैं फवाद चौधरी तनकीद करते रहे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। सोशल मीडिया पर साजिश के तहत बयानिया बनाया जा रहा है कि डी चौक क्यों नहीं आए। फैसल चौधरी के साथ मेरा कोई बड़ा मसला नहीं। रूस सिक्योरिटी काउंसिल में पाकिस्तान की रुकनियत की हिमायत करेगा। काउंसिल में पाकिस्तान आलमी अमन के लिए अहम किरदार अदा कर सकता है। रूसी फेडरेशन की स्पीकर वैलेंटीना का सेनेट से खिताब। शानदार खैर मकदम पर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा रूस के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन का फ़रोग़ चाहते हैं। बैरिस्टर अली जफर बोले नए वर्ल्ड ऑर्डर में रूस अहम साथी हो सकता है। रूसी स्पीकर की क़यादत में पार्लिमानी वफ़द की सदर ममलिकत से मुलाकात। सदर जरदारी ने कहा पाकिस्तान को ब्रिक्स का रुकन बनने के लिए मॉस्को हिमायत करे। सदर ममलिकत ने सलामती काउंसिल की गैर मुस्तकिल नशिस्त के लिए पाकिस्तान की हिमायत पर रूस का शुक्रिया अदा किया। रूसी फेडरेशन की स्पीकर का कहना था रूस पाकिस्तान से ताल्लुकात को तरजीह देता है। डीपी वर्ल्ड के वफ्द का SIFC का दौरा। पाकिस्तान में सरमायाकारी की ख्वाहिश जाहिर कर दी। दुबई की बड़ी फर्म डीपी वर्ल्ड के वफ्द ने गुजरात नारायण की क़यादत में SIFC का दौरा किया। कराची पोर्ट और पिपरी के दरमियान कॉरिडोर बनाने में सरमायाकारी पर गौर। So all I will say about that is that the Deputy Assistant Secretary in that meeting emphasized the important role human rights, support for a vibrant civil society, and strong democratic institutions play in our comprehensive U.S.-Pakistan relationship. We want to see democracy upheld in Pakistan, including everyone's fundamental right to participate in democracy and exercise their fundamental human freedoms. बानी PTI की रिहाई के लिए अरकान कांग्रेस का खत सदर बाइडन को मिल गया। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं खत मौसूल हुआ है, मुनासिब वक्त पर जवाब देंगे। पाकिस्तान में जमहूरियत को बरकरार देखना चाहते हैं। बानी PTI की अहलिया और बहनों की रिहाई में अमरीकी किरदार से मुतालिक सवाल पर कहा इस पर कोई बात नहीं करूंगा। इमरान खान साहब के साथ उनकी बिजली बंद की गई, उनकी जेल के अंदर उनके हकूक है वो नहीं दिए जा रहे। मैं आपको वार्निंग दे रहा हूँ, किसी तरह की कोई शिकायत हमें आई तो मैं पूरी कौम को मुखातिब हूँ कि आप तैयार रहें। पूरे पाकिस्तान को बंद करके इंशाअल्लाह इस हुकूमत से जान छुड़ानी है। बानी को जेल में सहूलतें बंद हुई तो पूरा पाकिस्तान बंद कर देंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की धमकी। वीडियो पैगाम में कहा बानी को सहूलतें नहीं दी जा रही, कभी बिजली बंद करते हैं, कभी खाना नहीं देते। पंजाब और विफाक ने साबिक वज़ीर आज़म के साथ बदतरीन रवैया इख्तियार किया हुआ है। हुकूमत हमें मजबूर कर रही है कि हम पुरअमन ना रहें।
بہت جلد جعلی حکومت سے چھٹکارا حاصل کریں گے۔ علیمہ خان نے کہا پتہ نہیں بانی پی ٹی آئی کو کیا دیا گیا کہ ان کی طبیعت خراب ہو گئی۔ 3 اکتوبر سے سیل میں بند کیا ہوا تھا، ورزش کے لیے سائیکل نہیں دی گئی۔ پختونخوا کے جو چیف منسٹر بات کر رہے ہیں، میں اگر وہ بات کروں میں پاکستان سے نکال دیا جاؤں۔ اگر عمران خان آج بھی دیسی مرغی کھا رہا ہے اور 5 اسٹار ہوٹل کی سہولتیں اس کو میسر ہیں جیل کے اندر۔ علی امین جو باتیں کرتے ہیں میں کروں تو ملک سے نکال دیا جاؤں گا۔ نون لیگی رہنما جاوید لطیف کی پروگرام خبر میں گفتگو، کہا بانی پی ٹی آئی جیل میں آج بھی دیسی مرغی کھا رہی ہیں، 5 اسٹار سہولتیں مل رہی ہیں۔ امریکی کانگریس اراکین غزہ کے لیے خط نہیں لکھتے لیکن اڈیالہ جیل کے قیدی کے لیے خط لکھتے ہیں۔ فیض حمید کی گرفتاری سے جو سہولت کاری کم ہوئی تھی وہ پھر سر اٹھا رہی ہے۔ بولے نواز شریف 3-4 ہفتوں سے زیادہ باہر نہیں رہیں گے، وطن واپس آ جائیں گے۔ فتنہ بھی ختم ہو رہا ہے، فتنے کی فتنہ بازی بھی ختم ہو رہی ہے۔ گھس بیٹھے تھے سیاست میں، ان کی سیاست گھٹیا، گالی گلوچ، گھیراؤ جلاؤ، آگ لگا دو، حملہ کر دو، توڑ دو، پھوڑ دو، مہنگائی، لا قانونیت، ان کے تحفے، یہ سیاست اپنے آخری دموں پہ اور اپنا دم توڑتی جا رہی ہے۔ فتنہ اور فتنہ بازی اب ختم ہو رہی ہے۔ سیاست اور گالیوں سے لوگوں کو پیٹ نہیں بھرتے بلکہ عملی کام کرنے سے حالات بدلتے ہیں۔ جلاؤ گھراؤ کرنے والوں کی سیاست ختم ہو رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں نواز شریف کی حکومت جب بھی آتی ہے معیشت ترقی کرتی ہے۔ نواز شریف کے دور میں مہنگائی بھی کم ہوئی، 8 ماہ میں معیشت کو درست سمت میں ڈال دیا۔ ہر آنے والا دن خوشخبری لا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کسان کارڈ کا اجرا کر دیا۔ ایک سال میں آئی پی پیز کو تقریباً 10 کھرب کی ادائیگی، وزارت پانی اور بجلی کا قومی اسمبلی میں تحریری جواب۔ انکشاف ہوا آئی پی پیز کو جولائی 2023 سے جون 2024 تک کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں 9 کھرب 79 ارب روپے ادا کیے گئے۔ کوئلے سے چلنے والے 8 آئی پی پیز نے 7 کھرب روپے بٹور لیے۔ گیس سے چلنے والے 11 آئی پی پیز کو 72 ارب روپے ادا کیے گئے۔ پن بجلی کے 3 آئی پی پیز نے 106 ارب روپے وصول کیے۔ فرنس آئل سے چلنے والے 11 آئی پی پیز کو 82 ارب ادا کی گئی۔ آئی پی پیز کے ساتھ جو معاہدے ہیں وہ ختم کیے گئے ہیں، جس کو ہم نے اپریشیٹ کیا ہے۔ بجلی کے بل میں کوئی کمی نہیں ہو رہی، گیس کے بل میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ ایسی ساری صورتحال میں مہنگائی کہاں کم ہو رہی ہوتی ہے؟ اس وقت پاکستان کی معیشت ٹھیک ہوگی جب آپ بجلی کے بل کم کریں گے۔ حکومت فوری طور پر بجلی کے بلوں میں ریلیف دے، معیشت کو ٹھیک کرنا ہے تو بجلی سستی کرنا ہوگی۔ بجلی کے بلوں کا بوجھ پاکستانی برداشت نہیں کر سکتے۔ 5 آئی پی پیز کے معاہدوں کو ختم کرنا اچھا قدم ہے۔ آئی پی پیز جتنی بجلی بنائیں ان کو اتنی ہی پیمنٹ کی جانی چاہیے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پی آئی اے اور اسٹیل ملز کی تباہی کے ذمہ دار کون ہیں؟ حکومتیں پہلے اچھے اداروں کو برباد کرتی ہیں، پھر کہتے ہیں کہ ادارے قوم پر بوجھ ہیں۔ تمام سیاسی جماعتیں اپنے اہداف کے مطابق اکٹھی ہو جاتی ہیں، واحد جماعت اسلامی عوامی حقوق کی جنگ لڑ رہی ہے۔ حکومت نے سعودی عرب میں قید 4000 پاکستانیوں کے پاسپورٹ بلاک کر دیے۔ ذرائع کا کہنا ہے پاکستانی شہریوں کے پاسپورٹ 7 سال کے لیے بلاک کیے گئے۔ 4000 پاکستانی بھیک مانگنے اور دیگر جرائم میں گرفتار ہیں۔ گرفتار شہریوں کو جلد سعودی عرب سے ڈی پورٹ کرنے کا آپریشن کیا جائے گا۔ پاکستان پہنچنے پر ملزمان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات آج ہو رہے ہیں۔ حامد خان کے پروفیشنل اور آسمہ جہانگیر کے انڈیپینڈنٹ گروپ کے امیدوار مد مقابل۔ انتخابات کے لیے ملک بھر کی ہائی کورٹس اور سرکٹ بینچز میں پولنگ ہوگی۔ مجموعی طور پر 4021 وکلاء حق رائے دہی کا استعمال کریں گے۔ کراچی سے 516 وکلاء ووٹ کا حق استعمال کریں گے۔ ووٹنگ کا عمل صبح 9 سے شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ ملک بھر میں انسداد پولیو مہم کا دوسرا روز، 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو ویکسین پلانے کا ہدف۔ انسداد پولیو مہم سے متعلق اجلاس سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا
जल्द पाकिस्तान पोलियो फ्री मुल्क बनेगा। हमने मिलकर पोलियो जैसे चैलेंज को शिकस्त देनी है। वज़ीर आज़म को मुल्क में हालिया पोलियो केसेस और इंसदाद पोलियो मुहिम के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। नसीराबाद में पोलियो टीम पर हमला करने वाले 4 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। DHO का कहना है अहले खाना ने बच्चों को पोलियो के कतरे ना पिलाए पर पोलियो टीम पर हमला किया था। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर आज भी सबसे आगे। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 523 तक पहुंच गया। महकमा सेहत का शहरियों को मास्क और ऐनक के इस्तेमाल और गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज का मशवरा। महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले 2 रोज़ तक बारिश का कोई इम्कान नहीं। पाकिस्तान की जियोग्राफिक लोकेशन है इतनी इम्पोर्टेंट है, बल्कि इस वक्त कंप्लीट विथड्रॉल फ्रॉम अफगानिस्तान पाकिस्तान हैज बिकम मोर इम्पोर्टेंट। मेरे ख्याल में पाकिस्तान विल बिकम अ गुड एलाई इन द फ्यूचर और पाकिस्तान US रिलेशनशिप मेरे ख्याल में दे विल सी द नेक्स्ट लेवल, नो क्वेश्चन अबाउट। पाकिस्तान की जोग्राफियाई अहमियत का अमेरिका को बखूबी इल्म है। पाकिस्तानी नयाद रिपब्लिकन रहनुमा साजिद तारड़ का नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में मीट द प्रेस से खिताब। कहा ट्रंप की जीत से पाक अमेरिका ताल्लुकात मजीद बेहतर होंगे। वो जंगें बंद करवा के मईशत की बेहतरी के लिए काम करेंगे। ट्रंप इस बार इलेक्टोरल के साथ साथ पॉपुलर वोट भी हासिल करेंगे।